बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। DPC न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। वज़ीरिस्तान पुलिस को जदीद आलात और सहूलियात फराहम की जाए। पुलिस के साथ सूबाई हुकूमत की जानिब से मज़ीद नाइंसाफ़ियाँ नाकाबिले कबूल हैं। शेरुल्लाह महसूद को फौरी तौर पर वज़ीरिस्तान तब्दील किया जाए। मलिक हयातुल्लाह जनूबी वज़ीरिस्तान पुलिस के साथ आला हुकाम की जानिब से नाइंसाफ़ियों पर बरस पड़े। मज़ीद तफसील देखिए सायरा ज़मान की इस रिपोर्ट। RPO डेरा साबका DSP लतहा शेरुल्लाह महसूद को वज़ीरिस्तान तब्दील करने के अहकामात जारी कर वज़ीरिस्तान पुलिस फोर्स को शेरुल्लाह महसूद जैसे पढ़े लिखे और जदीद आलात के इस्तेमाल से वाकिफियत रखने वाले मुकामी पुलिस एहलकारों की अशद जरूरत है। अपने जिले पुलिस के साथ नाइंसाफी किसी भी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे। हर फोरम पर पुलिस फोर्स की बेहतरी के लिए आवाज उठाएंगे। आटा इंजमाम के बाद वज़ीरिस्तान पुलिस फोर्स को एक तरफ सूबे के दीगर पुलिस की तरह आलात और सहूलियात फराहम करने से महरूम रखा गया, जबकि दूसरी जानिब वज़ीरिस्तान पुलिस फोर्स में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले एहलकारों को दूसरे अजला में तब्दील करके हमारे जिले पुलिस फोर्स और अवाम के साथ मुसलसल नाइंसाफियाँ की जा रही हैं। इन ख्यालात का इजहार मलिक हयातुल्लाह महसूद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उनका मजीद कहना था कि हमारे जिले के साथ पुलिस के आला हुकाम नाइंसाफी का सिलसिला फौरी तौर पर बंद करे, वरना हम एहतजाज का रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर हो जाएंगे। हमारे जिले से तरबियत याफ्ता पढ़े लिखे और कवानीन से वाकिफ मुकामी पुलिस एहलकारों को दूसरे अजला में तब्दील करके न सिर्फ पुलिस फोर्स के साथ नाइंसाफी की जा रही है, बल्कि जनूबी वज़ीरिस्तान के दोनों अजला के अवाम के साथ दुश्मनी की जा रही है। वज़ीरिस्तान में पुलिस फोर्स को मुनज़्ज़म और मजबूत बनाने के लिए मुकामी पुलिस एहलकारों को 10 साल तक दूसरे अजला में तब्दील करने पर पाबंदी आयद करनी चाहिए। वज़ीरिस्तान पुलिस फोर्स को सूबे के दीगर अजला से बढ़कर आलात और सहूलियात फराहम की जाए। वज़ीरिस्तान पुलिस में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले मुकामी पुलिस एहलकारों की जिले से बाहर तब्दीली की वजह से जिले की आवाम समेत पुलिस फोर्स के मसाइल में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। DSP लतहा शेरुल्लाह जो एक तालीम याफ्ता और तरबियत याफ्ता पुलिस ऑफिसर था, जिसने मुतादिद वाक़ियात में मुलज़मान को तकनीकी बुनियादों पर गिरफ्तार किया और बेहतरीन कारकर्दगी पर RPO की जानिब से मुतअद्दिद मरतबा उन्हें इनाम और तारीफ़ी असनाद से भी नवाजा गया, लेकिन उनको वज़ीरिस्तान के जिंदा तब्दील कर दिया गया, जिसकी न सिर्फ इलाके पर बल्कि पुलिस फोर्स पर मनफी असरात मुरतब हुए। RPO डेरा शेरुल्लाह को फौरी तौर पर वज़ीरिस्तान तब्दील करने के अहकामात जारी करके उनके तजर्बे से दीगर पुलिस एहलकारों को मुस्तफीद होने का मौका फराहम करें। वाना में पहली बार वजीर पैकेजेस के नाम से वज़ीरिस्तानी फ्रूट के लिए कॉटन फैक्ट्री का इफ्तिताह कर लिया गया। फैक्ट्री का इफ्तिताह IGFC हारून हमीद चौधरी ने किया। IGFC ने इफ्तिताही फीता काट कर इफ्तिताह कर दिया। IGFC हारून हमीद ने जिला लोअर वज़ीरिस्तान की सतह पर इस इक़दाम को वज़ीरिस्तानी अवाम के लिए खुशाइन करार दिया। उन्होंने कहा कि इस तरह के इक़दाम से वाना में बेरोज़गारी ख़त्म हो जाएगी, नौजवानों को रोज़गार मिलेगी। ख़ास तौर पर किसानों और बागवानों को बनस्बत लाहौर, गुजरांवाला, भक्कर और पेशावर से वाना में फ्रूट के लिए कॉटन इंतहाई मुनासिब कीमत पर मिलती रहेगी। हारून हमीद ने फैक्ट्री का मुआयना करते हुए फैक्ट्री लेबर को 1,50,000 नकद इनाम दिया। आखिर में फैक्ट्री मालकान का इस इक़दाम को सराहा। फैक्ट्री मालकान मलिक सरदार अली वजीर और अरशादुल्लाह खान ने IGFC हारून हमीद समेत DC कमांडेंट स्काउट्स बशमूल दीगर मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वजीर पैकेजेस की कॉटन जनूबी वज़ीरिस्तान के अलावा अफगानिस्तान और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों तक सप्लाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि फैक्ट्री में AFO ऑर्गेनाइजेशन की ताउन से मार्ज वजूद में आई है। जिला शुमाली वज़ीरिस्तान तहसील मीरान शाह में मोटर बारगेन एसोसिएशन ने प्रेस क्लब के सामने झोल किताब पर एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरे से खिताब करते हुए ख्वासा खान ने कहा कि शुमाली वज़ीरिस्तान में नॉन कस्टम पेड गाड़ियों के लिए ज़िला इंतज़ामिया रजिस्ट्रेशन के बावजूद हमारी गाड़ियों की पकड़ धकड़ शुरू की है, जो किसी सूरत कबूल नहीं। मुजाहरे से खिताब करते हुए एसोसिएशन के नायब सदर मुहम्मद ज़ादा ने कहा कि इनके पास बाकायदा ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से दिए गए रजिस्ट्रेशन मौजूद हैं, इसके बावजूद भी कस्टम हुकाम की जानिब से नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की पकड़ धकड़ जारी है। बारगेन एसोसिएशन के सदर मोहम्मद दोस्त ने कहा कि रिज़्मिक के मुकाम पर शुमाली वज़ीरिस्तान दाखिले पर ज़िला इंतज़ामिया और पुलिस इनसे बाकायदा पैसे लेती है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ भी
سروبی کے مقام پر پولیس نے 2 گاڑیاں تحویل میں لے کر کسٹم حکام کے حوالے کر دیے ہیں۔ موٹر بارگین ایسوسی ایشن نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے لیے ایک جامع منصوبہ بندی مرتب کی جائے۔ بارگین ایسوسی ایشن نے اعلان کیا ہے کہ احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک ہمارے جائز مطالبات پورے نہیں ہوتے۔ عالمی برادری مداخلت کرتے ہوئے فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی جارحیت رکوائے۔ OIC کا کہنا ہے کہ عالمی برادری اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے مداخلت کرے اور فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی جارحیت کو رکوائے۔ اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں سینکڑوں فلسطینی شہید اور ہزاروں زخمی ہوئے۔ علاقائی عدم استحکام کی وجہ سے اسرائیلی قبضہ عالمی قراردادوں کو تسلیم نہ کرنا ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم کے مطابق علاقائی عدم استحکام کی وجہ اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں کی روزانہ بنیاد پر نسل کشی اور فلسطینی علاقوں پر حملے ہیں۔ OIC اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ عالمی برادری فلسطینی عوام کا تحفظ یقینی بنانے کے علاوہ فلسطینی علاقوں سے صہیونی قبضہ ختم کرانے کے لیے سنجیدہ سیاسی عمل کے لیے تعاون کرے اور اسرائیلی قبضہ ختم کرا کر فلسطینی ریاست قائم کی جائے۔ پاکستان کا اسرائیلی قابض اسوات سے فلسطینیوں پر مظالم فوری بند کرنے کا مطالبہ۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے لکھا کہ موجودہ صورتحال میں فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کے طور پر کھڑے ہیں اور اسرائیلی قابض افواج کے تشدد اور جبر کو فوری طور پر بند کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ جلیل عباس جیلانی نے مزید لکھا کہ اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق اور 1967 سے پہلے کی سرحدوں کی بنیاد پر قابل عمل اور خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام ضروری ہے۔ وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے کہا کہ عالمی برادری کو تنازعات کے خاتمہ اور شہریوں کی حفاظت کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ عالمی برادری مشرق وسطیٰ میں دیرپا امن کے لیے فوری مداخلت کرے۔ ورلڈ بینک نے 50,000 روپے سے کم تنخواہ پر ٹیکس لگانے کی سفارش واپس لے لی۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق پسماندہ تنخواہ دار طبقے نے امیر ترین برآمد کنندگان ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو 3 ماہ میں ادا کیے گئے مشترکہ ٹیکسوں سے زیادہ ٹیکس دیا۔ ترجمان عالمی بینک کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ورلڈ بینک نے ہفتے کو 50,000 روپے ماہانہ سے کم آمدنی پر ٹیکس لگانے کی انتہائی متنازع سفارش پر اپنی پوزیشن واضح کر دی ہے۔ عالمی بینک نے کہا اس کی سفارش 2019 کے اعداد و شمار پر مبنی تھی جسے حالیہ مہنگائی اور لیبر مارکیٹ کے حالات کی روشنی میں اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ عالمی بینک یقینی طور پر موجودہ برائے نام حد میں کسی کمی کی سفارش نہیں کرتا۔ ترجمان عالمی بینک کے کہنا ہے کہ مناسب تبدیلیاں کم آمدنی کے تحفظ کے لیے ڈیزائن کی جانی چاہیے۔ نواز شریف ملک سے غیر قانونی طور پر بھاگ کر نہیں گئے۔ وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کی تاریخ دینا نگران حکومت کا کام نہیں، الیکشن کمیشن جس تاریخ کا اعلان کرے گا اس پر انتخابات ہوں گے۔ مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ الیکشن کے ماحول میں کسی بھی جماعت اور اس کی قیادت کو کسی اہم مسئلے پر اپنا موقف دینے کی آزادی ہے۔ تمام رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کو برابر کے مواقع حاصل ہیں۔ PTI سمیت تمام سیاسی جماعتوں کے برابر کے حقوق ہیں۔ PTI پر کسی قسم کی پابندی نہیں۔ الیکشن کمیشن اور نگران حکومت تمام سیاسی جماعتوں کو برابر کے مواقع کی فراہمی یقینی بنائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ PTI کا اپنا معاملہ ہے کہ وہ الیکشن مہم کس طرح چلاتی ہے۔ سیاسی جماعتیں مشکل حالات میں بھی اپنی الیکشن مہم چلاتی ہیں، اس حوالے سے PTI پر کوئی پابندی نہیں۔ مزید نیوز اور اپ ڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے DPC نیوز۔